अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों को और मेरे सब्सक्राइबर्स को। आज आपके लिए बहुत ही अहम वीडियो है और वो है ये सारी की सारी जो मेडिसिन्स पड़ी हैं और आपके फार्म के लिए बहुत ही ज़रूरी है। ये क्यों आखिर सस्ती हैं, लगाने में बहुत ही आसान, और फार्म में जितने भी मसाइल हैं जैसे कि एक आम बुखार हो गया या सख्त बुखार है शदीद, जानवर को दस्त लग गए या इमरजेंसी हालत बन गई कि आपका जानवर बंद हो गया जिसमें मौत भी वाक़या हो सकती है। इसके अलावा कट्स के लिए अपना एक पूरा के पूरा आपके लिए सेटअप लाया हूँ। देखें, अब ये मेडिसन ग़ालिबन हर एक दवाई तकरीबन 350 की होगी या 400 की। आप अगर हर चीज़ के लिए डॉक्टर बुलाते हैं तो वो आजकल 1000-1500 रुपये तो आपसे लेगा। अब ये सारी मेडिसन जो लगाने में इतनी आसान है कि आपको एक सिरिंज चाहिए, लेकिन आपने जो सिरिंज के ऊपर जो उसका सर लगाना है वो ज़रा मोटा और सख्त होना चाहिए, क्योंकि ये जितनी भी मेडिसन है ये इधर लगनी है गोश्त में, गर्दन की जगह पर। हाँ, अगर ये रग में लगती तो वो आपका काम नहीं था और ना ही मैं आपको ये सारी मेडिसन्स बताता। तो चूँकि ये लगाने में भी बड़ी आसान है तो एक एक मेडिसन को देखते हैं और आपके मसले को हल करते हैं। सबसे पहली मेडिसन, एक आम बीमारी जिस तरह के आपको लग जाती है, सर में दर्द है, जिस्म में दर्द है, सुस्ती पड़ गई। अब वो आम बंदा तो पैनाडोल ही लेता है, लेकिन इनके लिए जो आपने लेनी है वो है डेक्लोस्टार। डेक्लोस्टार लगाने के बाद इंजेक्शन जब लग जाती है 5 घंटों के अंदर जो आपकी गाय सुस्त थी, साइड पे खड़ी थी, उसके बाल खड़े थे, ये उसकी कंडीशन बेहतर हो जाएगी। अब एक और बीमारी है, सख्त किस्म की बीमारी जो जिस्म के अंदर छुपी होती है। जैसे कि फ़र्ज़ करें आपकी गाय है या जो भी जानवर है, उसके पैर में पीप है या गंद कर लिया। अब जब ये मसला चल रहा था तो आपको तो ये मालूम नहीं था ना, क्योंकि जब वो लंगड़ाने लग गई तब भी आप समझ गए कि ओह, ये तो मेरा जानवर पीप कर गया। अब ये मसला जिस्म के अंदर फेफड़े में हो सकता है या कोई मैदे में हो सकता है, कहीं पर भी ये छुपी हुई बीमारी हो सकती है। अब ये डेक्लोस्टार का काम नहीं रहा। यहाँ पर आपने एनकोर यूज़ करना है, जो यहाँ पे पड़ी है और आपकी स्क्रीन पर है, एनकोर 20। ये इंजेक्शन अब डेक्लोस्टार की तरह नहीं होगा, यानी वो तो आपने एक बार लगा ली और आप भूल गए। यहाँ पर चूँकि बीमारी कई दिनों से पड़ी थी, अब इसे ख़त्म करना भी ज़रा आपने 3 या 4 दिन ये डोज लगातार आपने देनी होगी। लेकिन अच्छी बात यह है कि पहली डोज के साथ आप देखेंगे कि जो जानवर बिल्कुल सुस्त और तबाह हाल था उसमें एक जान आ जाएगी, वो खाना भी शुरू कर लेगा और वो सेट दिखने लग जाएगा। लेकिन ये देखकर आपने इलाज नहीं रोकना कि जब तक आपका जानवर बिल्कुल फिट ना हो जाए। अब एक और फार्म का मसला है, आपके जानवर को दस्त लग गए। अब एक आसान हल तो ये है, एक मेडिसन है जो इस वक्त मेरे पास नहीं है लेकिन आपकी स्क्रीन पर है, ट्राइबरसन। ये इंजेक्शन उसी तरह गर्दन में लगने वाली है, ये लगा लें। इसी के साथ अगर फ़र्क आ गया तो ये आम से दस्त थे, मोशन थे जो चले गए। अब फ़र्ज़ करें आपने लगा लिया, आपने फ़र्क नहीं देखा, तो सबसे पहली दवाई एनकोर और ट्राइबरसन, ये दोनों इंजेक्शन अलग-अलग लगाने होंगे और ये फिर आपने वही कोर्स पूरा करना होगा, क्योंकि ये अंदरूनी ज़ख़म है जो आपको मालूम नहीं था, और ये दोनों इंजेक्शन्स मिलाने के साथ आपका जानवर तंदुरुस्त हो जाएगा। अब एक संगीन सा मसला,
جو آپ کے جانور کی جان جا سکتی ہے، وہ تب ہوتا ہے جب جانور بند ہو جاتا ہے۔ اب بند کیسے ہوتا ہے؟ فرض کریں آپ کا مزدور تھا، ورکر تھا، وہ چلا گیا چھٹی پر یا کہیں چلا گیا، جانور پیچھے اپنی رسی کھول دیتے ہیں اور وہ بھاگتے ہیں جہاں پہ خوراک پڑی ہوگی۔ اب اتنا اچھا ماحول جب اسے ملتا ہے تو وہ خوب کھا لیتا ہے، جی بھر کر کھا لیتا ہے۔ اب ایسے کھانے سے کیا ہوگا کہ جو اس کا جو ایسڈ لیول ہے، جو تیزابیت ہوتی ہے، وہ بگڑ جاتی ہے معدے میں، اور یہ جو ہی ہوگا آپ کے جانور کے جو پچھلی سائیڈ ہے وہ بند ہو جاتی ہے، یعنی آگے سے وہ بیچاری کھائے گی بھی نہیں، پیچھے سے بھی معاملہ اس کا بالکل شٹ ڈاؤن ہو گیا۔ اب اس لیے ہی میں نے آپ سے کہا تھا کہ ایمرجنسی حالت جب بن جائے، اب ہر بار آپ ڈاکٹر ہی پر بھروسہ کریں اور اسے بلائیں تو ایسے حالات میں تو گیم آپ کے ہاتھ سے نکل چکی ہے۔ اب شام کا وقت ہے، یہ مسئلہ آپ کو پتہ چل گیا کہ یہ ہو گیا۔ اب جب پیچھے سے معاملہ بند ہے تو کیا ہوگا کہ پیٹ کے اندر گیس جمع ہوگی، جس طرح غبارہ پھولتا ہے، ٹھیک اسی طرح آپ کے جانور کا یہی حال ہے۔ اب اس کا کس طرح حل نکالیں گے؟ اول تو آپ کے فارم پر میٹھا سوڈا ہونا چاہیے ہر حال میں، یہ اپنے ہر حال میں اپنے فارم میں رکھنا ہوگا۔ میٹھے سوڈے کے علاوہ ایک اور بوتل ملتی ہے جسے مکسچر کہتے ہیں، یہ آپ کے فارم پر 6-7 بوتلیں ہر حال میں ہونی چاہیے، یہ ہے ایمرجنسی کے لیے۔ اب فارمولہ یہ ہے کہ آپ نے دودھ کے اندر پانی ڈال دینا ہے اور اسی کے اندر میٹھے سوڈے کی 1 چمچ ڈال دیں، پہلے آپ نے یہ پلا دینا ہے، 2 منٹ کے بعد آپ نے وہی مکسچر کی بوتل لے کر ساری کی ساری پلا دینی ہے۔ اب آدھا گھنٹہ انتظار کریں اور یہ سوچیں کہ معاملہ حل ہو جائے گا، ہونا بھی چاہیے، کیونکہ پتہ کیسے چلے گا کہ پیچھے سے معاملہ شروع ہو جاتا ہے اور آپ کا جانور بیٹھ کر جگالی بھی شروع کر دے گا۔ اگر فرض کریں نہ ہوا، ایسی حالت میں مکسچر کی ایک اور بوتل لیں اور دوسری پلا دیں، اور دوسری کے ساتھ کنفرم ہے کہ یہ معاملے آپ کے حل ہو جائیں گے۔ یہ ایمرجنسی سچویشن تھی۔ اب ایک اور معاملہ ہے، لڑائی ہو جاتی ہے، جانور ہی ہیں، کبھی کٹس لگ جاتے ہیں، کبھی کیا مسئلہ بن جاتا ہے، تو ایسی حالت میں یہ جو سپرے پڑی ہے، جسے لوگ پنکی کہتے ہیں، کوئی کیا کہتا ہے، تو یہ سپرے آپ کی بہت کام آنے والی ہے، کیونکہ اس کے ساتھ نہ تو مکھی بیٹھے گی زخم پر، نہ ہی آپ کو کوئی مسئلے پیش آئیں گے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، پسند آئے تو لائک، کمنٹ اور سبسکرائب۔ مجھے اجازت، اللہ حافظ۔